अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ग्लोबल इकोनॉमी के साथ आपका होस्ट आमिर अली। We always focus how we can bring more investment to Pakistan, and the biggest tool and the biggest area where we can attract the foreign investors to come over to Pakistan, that is called BOI, Board of Investment. बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट एक ऐसा इदारा है जो हमेशा फॉरेन इन्वेस्टर को पाकिस्तान में ना सिर्फ इन्वेस्टमेंट के लिए इनकरेज करता है बल्कि बहुत सारी प्रपोजल्स बना के देता है, और वो प्रपोजल्स इनिशिएट करके एक फॉरेन इन्वेस्टर एक आसान रास्ता, एक फैसिलिटेशन काउंटर के तौर पे बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट को यूज़ करके पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करता है. वी हैव Secretary for the Board of Investment in Pakistan, Ms. Fahrina Mazhar. Madam, welcome to our program, and we are so grateful to you that you give us such a precious time. Thank you so much for coming over today और मुझे ये मौका देने के लिए कि मैं लोगों को जो अपनी बात है वो बता सकूं. हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि हम लोगों को, बल्कि ना सिर्फ लोगों को, बल्कि वो लोग जो पाकिस्तान से बाहर भी हैं, somehow our program will also be translated to English language, ताकि हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट कर सकें, उन्हें पता चल सके कि पाकिस्तान में बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट एक ऐसा अदारा है जहाँ पे वो आके वन विंडो में अपनी हर तरह की प्रॉब्लम को ना सिर्फ डिस्कस कर सकते हैं बल्कि काउंटर कर सकते हैं. मैडम, व्हाट इज़ द कॉन्सेप्ट ऑफ फॉरेन इन्वेस्टमेंट? देखें, पहले तो मैं आपने जो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का तारुफ करवाया, इसमें थोड़ी सी मैं क्लैरिफिकेशन लाना चाहती हूँ. बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट बेसिकली एक इन्वेस्टमेंट प्रमोट और फैसिलिटेट करने का इदारा है जो कि हमारा प्राइम मैंडेट है. लेकिन इसमें सिर्फ फॉरेन इन्वेस्टर शामिल नहीं है, इसमें लोकल इन्वेस्टर भी शामिल है. तो अगर आप देखें तो हमारा GDP टू इन्वेस्टमेंट रेशो जो है वो लोकल इन्वेस्टमेंट तकरीबन कोई 17% है और फॉरेन इन्वेस्टमेंट तकरीबन 1% है. तो हमारे ज़्यादा क्लाइंट्स जिनको हम फैसिलिटेट करते हैं वो लोकल इन्वेस्टर्स हैं. जी मैडम, इसी बात को मैं आपकी करता हूँ कि अगर हम इंटरनेशनली देखें तो जब भी वहाँ पर स्पेशल इकनॉमिक जोन्स बनते हैं जो कि बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट की ही डोमेन में आते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा अट्रैक्शन दी जाती है फॉरेन इन्वेस्टर्स को. फॉरेन इन्वेस्टर्स पाकिस्तान किसी भी मुल्क में आए, जब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टर आता है तो वो बहुत सारी चीज़ों को साथ लेके आता है, ख़ास तौर पे टेक्नोलॉजी, ख़ास तौर पे वो किस तरह कैटर करता है द मैसेज फॉर द अनएम्प्लॉयमेंट जिसे वो कैटर करता है. आपने ठीक कहा, लेकिन क्या ये मुमकिन नहीं है कि हम डायरेक्ट इन्वेस्टर, फॉरेन इन्वेस्टर को ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट कर सकें अपने डोमेन में? देखिए, अभी मेरी बात कंप्लीट नहीं हुई थी. पहली तो मैंने ये कहा कि हम फॉरेन और लोकल दोनों इन्वेस्टर्स को देखते हैं. दूसरी बात ये थी कि गवर्नमेंट में जो है उसकी सारी मशीनरी काम करेगी तो इन्वेस्टमेंट्स मुल्क में बढ़ेंगी, फॉरेन भी और लोकल भी. ये सिर्फ हमारा मैंडेट नहीं है, आपकी पॉलिसी पूरा एक इकोसिस्टम है जो कि सपोर्टिव होना चाहिए ताकि आपके मुल्क में प्रोडक्टिव इन्वेस्टमेंट्स आएँ. फॉरेन इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छी चीज़ है, बट सारी फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो कि मार्केट सीकिंग इन्वेस्टमेंट है, इधर आके प्रॉफिट्स बना के और अपने प्रॉफिट्स वापस ले जाएं और हम वैसे ही दोबारा ज़ीरो स्केल पे आ जाएं, वो इन्वेस्टमेंट्स अच्छी नहीं है. तो हमें जो इन्वेस्टमेंट चाहिए वो प्रोडक्टिव इन्वेस्टमेंट चाहिए जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड हो, जो कि एफिशिएंसी सीकिंग हो, इधर आए, लोकल लोगों को जॉब्स प्रोवाइड करे और दोबारा इधर ही री इन्वेस्ट कर दें वो फॉरेन इन्वेस्टर्स. तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, फॉरेन इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करना हमारा सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है और अच्छे फॉरेन इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करना. स्पेशल इकनॉमिक जोन्स एक टूल है. स्पेशल इकनॉमिक जोन्स कहाँ बनते हैं? ये वहाँ बनते हैं उन मुल्कों में जहाँ के रिसोर्सेज कंस्ट्रेंट होते हैं. आप सारे मुल्क को बिजली, गैस, सड़कें नहीं दे सकते क्योंकि हमारे जैसे मुल्कों के पास रिसोर्सेज थोड़े होते हैं. तो हम स्पेशल इकनॉमिक जोन्स एक जोग्राफिकली डिफाइंड एरियाज़ बना देते हैं जिनमें हम कोशिश करते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल हो ताकि अगर कोई इन्वेस्टर उधर आए तो उसको आसानी हो, प्लग एंड प्ले की सिचुएशन हो, वो इमीडिएटली आए, अपनी फैक्ट्री लगाए, प्रोडक्शन शुरू कर सके. लेकिन यही हम ये भी बिलीव करते हैं कि हमारे जो अपने इन्वेस्टर हैं उनको भी ये फैसिलिटी देनी चाहिए. पाकिस्तान में जितने इकोनॉमिक जोन्स हैं इसमें चाइनीज़ इन्वेस्टर हो, कोरियन इन्वेस्टर हो, अमेरिकन इन्वेस्टर हो, जर्मन इन्वेस्टर हो, किसी इन्वेस्टर को कोई एडिशनल बेनिफिट नहीं है, इंक्लूडिंग चाइनीज़.
انکلوڈنگ لوکل انویسٹرز. سب کے لیے ایک ہی پالیسی رجیم ہے, ایک ہی زمین کی قیمت ہے, ایک ہی انفراسٹرکچر فیسلٹیز اویلیبل ہیں. جو اس کی قیمت دے سکتا ہے, لے سکتا ہے, آبجیکٹیو پورے کر سکتا ہے, وہ ادھر آئے, انویسٹ کرے اور اپنے پروفٹس بنائے. جیسے میڈم نے کہا کہ وہ لوگ یہاں پہ آئیں, انویسٹ کریں. آل دو پاکستان کی پالیسی بڑی فرینڈلی ہے, آپ یہاں پہ انویسٹ کر کے یو کین ٹیک دا منی بیک آؤٹ آف پاکستان. اگین پاکستان گورنمنٹ اس پہ ریسٹرکشن نہیں لگاتی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ پاکستان میں آتے ہیں تو اپنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو یہیں پہ اپنا بزنس فلورش کریں اور یہیں پہ اپنے سسٹم کو بڑھاتے جائیں. میڈم آپ نے کہا کہ یہ ایک ایریا نہیں ہے, جبکہ میں دیکھتا ہوں کہ بورڈ آف انویسٹمنٹ میں بہت سارے, جیسے پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ ہے, کے پی کے بورڈ آف انویسٹمنٹ ہے, تمام پروونسز کے اپنے بورڈ آف انویسٹمنٹ ہیں. وہ اپنی پرپوزلس لے کے آتے ہیں اور وہ اپنی پرپوزلس دیتے ہیں کہ پاور سیکٹر میں ہمارے پاس یہ ایریا ہے, انفراسٹرکچر سیکٹر میں ہمارے پاس یہ ایریا ہے. تو اس میں تو سب سے زیادہ اٹریکشن ان لوگوں کے لیے آتی ہے. یا اگر آپ اس کو پی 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 فارمیٹ میں لے جاتے ہیں, جسے ہم کہتے ہیں پبلک اینڈ پرائیویٹ پارٹنرشپ, آل دو اس ایریا میں کچھ زیادہ کام نہیں ہوا پاکستان میں, آپ کیا سمجھتی ہیں کیسے ہونا چاہیے؟ دیکھیں, پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ایکٹس ہر پروونسز نے اپنے بنا لیے ہیں, تو ایک ہمارا فیڈرل لیول پہ بھی ہے. اس سے کام کرنے میں کافی سہولت ہو گئی ہے, کیونکہ بہت سارے کانٹریکٹس جب آپ انٹرنیشنلی اوارڈ کرتے ہیں اس میں آپ کو پیپرا رولز فالو کرنے پڑتے ہیں. تو پیپرا رولز فالو کرنے کا ایک بڑا لمبا پروسیجر ہے, تقریباً کوئی 6 سے 8 ماہ اس میں لگتے ہیں فائنینشیل کلوز کرتے کرتے. تو بہت سارے انٹرنیشنل انویسٹرز اس چیز سے تھوڑا گھبراتے ہیں, خاص طور پہ بڑی گورنمنٹس جس طرح ہیں وہ کوشش یہ کرتی ہیں کہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ لیول پہ کانٹریکٹس اسائن ہو جائیں اور انہیں ان چیزوں سے ان کو فیس کرنا پڑے. تو یہ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ایکٹ ہے, اس کے اندر آپ کو تھوڑی سی فلیکسیبلٹی مل جاتی ہے کہ آپ کوئی اچھے ریٹس پہ اگر آپ نیگوشیٹ کر کے اور آپ انویسٹر انگیج کر کے تو یہ کانٹریکٹس کر سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے بہت اچھی چیز ہے. لیکن چونکہ اب ہر پروونس کا ایک اپنا انویسٹمنٹ ایک ڈیوالوڈ سبجیکٹ ہے 18th امینڈمنٹ کے بعد, ہر پروونس کے اپنے رولز ریگولیشنز انویسٹمنٹ کی پالیسیز ہیں. تو انویسٹر کو یہ ذرا تینوں چاروں جگہ پہ جا کے اور دیکھنا پڑتا ہے, اور اپنی انویسٹمنٹ کے لیے جو بھی اس نے ڈیسیژنز لینے ہوتے ہیں اس کو کافی اس پہ ریسرچ کرنی پڑتی ہے. بورڈ آف انویسٹمنٹ کا ایک جو بہت بڑا میں کہتی ہوں سمجھتی ہوں کنٹریبیوشن ہے, وہ ہم نے ایز آف ڈوئنگ بزنس رپورٹ ہمارے پاس جب سے آئی تو ہم نے ریفارمز پہ کافی کام کرنا شروع کیا. اور اگر ایز آف ڈوئنگ بزنس رپورٹ ورلڈ بینک آپ دیکھیں تو اس میں ہم نے تقریباً 39 پوزیشنز کی امپروومنٹ کی 2 سال میں. That's a big achievement. جی, سو جب یہ ایک کانفیڈنس ہمارے پہ ہوا گورنمنٹ کو, اسپیشلی پرائم منسٹر صاحب کو, تو ہمیں ایک اور ٹاسک اسائن کر دیا گیا بزنس انوائرمنٹ امپروو کرنے کا, کیونکہ یہ ورلڈ بینک کی رپورٹ صرف کراچی اور لاہور 2 شہر میجر کر رہی تھی, اور ہمارا آبجیکٹیو تھا کہ ریفارمز تو پورے ملک میں چاہیے. تو ہم نے یہ ایکسپینڈ کیا ریفارم کا انیشیٹو, اور اب اس میں بلوچستان گورنمنٹ, سندھ گورنمنٹ, جی بی, اے جے کے سب شامل ہیں. اور یہ گریجولی اب آپ دیکھیں ہم نے ایک اس کے پیرلل ایک انیشیٹو شروع کیا جس کو پاکستان ریگولیٹری ماڈرنائزیشن انیشیٹو کے نام سے ہم نے کیا. اس میں سب سے پہلے چونکہ گورنمنٹ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز پالیسی لانچ کرنے والی تھی, تو سب سے پہلے ہمارے خیال میں یہ ضروری تھا کہ ایس ایم ایز کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. تو ہم نے چھوٹے چھوٹے ایسوسیشنز اور بزنس مین سے رابطہ کر کے کوشش یہ کی کہ ان کے پرابلمس پتہ چلیں, اور ہم ان سے شروع ہوئے, اور الحمدللہ اب تقریباً ہم نے کوئی 200 کے قریب ریفارمز ایسے کروائے ہیں جن کا بڑا ہائی امپیکٹ ہے, اور جس کے لیے یہ ڈفرینٹ ایسوسیشنز وزیر آباد کی, سیالکوٹ کی, گجرانوالہ کی, انہوں نے ہمیں اپریسیشن کے خط بھی لکھے ہیں, اور ان کے مسئلے جب حل ہوئے ہیں وہ بہت خوش ہیں. ایسوسیشن ہمیشہ ایک بڑا کی رولز پلے کرتی ہیں کسی بھی ملک کی اکانومی میں, کیونکہ یہ ایسوسیشنز ہی ہوتی ہیں جو فیڈریشن بناتی ہیں, اور کامرس میں ان کا بڑا سینٹرل کریکٹر ہوتا ہے. جیسے میڈم نے کہا کہ انہوں نے ان کے پرابلمس کو جب کیٹر کیا تو دے کم اوور ٹو دا بورڈ آف انویسٹمنٹ ٹو سے تھینکس. میڈم آپ نے ورڈ یوز کیا تھا ایز آف ڈوئنگ بزنس, یہ ایک بہت اچھا لفظ ہے. ہماری گورنمنٹ پوری دنیا کے لیے ایک پاکستان کا میسج ہے کہ پاکستان از این انویسٹمنٹ فرینڈلی کنٹری. ہم یہاں پہ
پاکستان کی گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتی ہے فورن انویسٹرز کو, ڈومیسٹک انویسٹرز کو, وہ یہاں پہ آئیں اور آ کے پاکستان گورنمنٹ کی پالیسیز کا فائدہ اٹھائیں. میڈم, آپ نے ایک ذکر کیا پیپرا رولز کا. اب اگر میں انٹرنیشنلی دیکھتا ہوں تو جیسے یہاں پہ پیپرا رولز کو فالو کرتے ہوئے اور پھر اس کی ایک بڈنگ پروسیجر ہوتا ہے اور بڈنگ پروسیجر میں ایک ونر آتا ہے, تو اس سارے پروسیجر نے کیا کام کو تھوڑا سلو ڈاؤن نہیں کر دیا؟ تھوڑا سلو تو ہو جاتا ہے, لیکن آپ دیکھیں پھر اس میں ٹرانسپیرنسی آ جاتی ہے, پھر آپ لٹیگیشن سے بچ جاتے ہیں. ورنہ بہت سارے لوگ پھر کورٹ میں چلے جاتے ہیں, جی ہمیں ایوارڈ نہیں ہوا کانٹریکٹ, ہم کوالیفائی کر رہے تھے. تو آئی تھنک کہ یہ تھوڑا سا اس کو اگر ہم ٹیکنیکلی دیکھیں تو یہ ہمارے ملک کے لیے بہتر بھی ہے, کیونکہ اس میں بہت سارے سیکریٹریز لیول پہ جو کہ پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسرز ہوتے ہیں ڈفرینٹ ڈویژنس کے, ان کے لیے ایک آسانی ہے کہ وہ پھر برڈن ان پہ نہیں آتا. میڈم, پاکستان میں تو یہ بہت آسان ٹرینڈ ہے کہ کسی بھی چیز کو پکڑ کے کورٹ میں چلے جاتے ہیں اور وہاں جا کے اس چیز کو ہینگ کر دیا جاتا ہے, بجائے اس کے کہ اسے سوئفٹ کریں اور سوئفٹ کر کے لوگوں کے لیے آسانی پیدا ہونے دیں. ہر ایک چیز کو ایک خاص جگہ پہ لے جا کے لٹکانا, یہ ایک عجیب سا ٹرینڈ ہے پاکستان میں. آئی ہوپ وی کین کور دس پرابلم. وی ہیو ٹو گو فار اے شارٹ بریک. وی ول بی رائٹ بیک. اسٹے ود اس. Welcome back to our program Global Economy with Amir Ali. We really thanks to Ms. Farina Mazhar. آپ نے اتنا اچھا ٹائم نہیں بلکہ بہت اچھی سجیشن, چونکہ نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ اوورسیز پاکستانیز, اور جو خاص طور پہ اوورسیز پاکستان میں اس لیے ایمفسائز کر رہا ہوں کہ سب سے بڑا پاکستان کا ایسٹ وہ اوورسیز پاکستانیز ہیں جو پاکستان میں آئے اور پاکستان میں آ کے انویسٹمنٹ کریں. میڈم, آپ نے ذکر کیا پلگ اینڈ پلے. یہ ایک ایسا زبردست کانسیپٹ ہے. اگر میں سمجھتا ہوں کہ چائنا نے ترقی کی اور اس ترقی کی سب سے بڑی وجہ ایک تھی, اور وہ تھی چائنا نے مختلف ملکوں کو یہ فیسلٹی دی کہ وہ اپنی مشینیں لے کے آئیں, تمام انفراسٹرکچر موجود ہو, ہر چیز موجود ہو, گیس, الیکٹرسٹی, ہر چیز ہو, وہ اپنی مشین لے کے آئیں, مشین کو پلگ ان کریں, اسے پلے کریں اور بزنس شروع کر دیں. اس کے لیے کسی قسم کی کوئی فارمیلٹی کی, کسی پرابلم کی ضرورت نہیں ہے. اور میں نے اپنی آنکھوں سے یہ سارا پروسیس سے گزرتے دیکھا ہے اور اس کو بڑا کامیابی سے چلتے دیکھا ہے. میرا بڑا سمپل سا کویسچن ہے میڈم کہ پاکستان میں پلگ اینڈ پلے پہ کتنا کام ہوا ہے, کون سی ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ جو کہ ڈیزگنیٹ کیے گئے ہیں کہ جہاں پہ فورن انویسٹر آئے اور وہ امیجیٹلی اپنا بزنس شروع کر سکے؟ دیکھیں, پاکستان میں ایکسپورٹ پروسیسنگ زونز ہیں جہاں پہ اگر آپ مینوفیکچرنگ کریں تو آپ صرف 80% آپ کو ایکسپورٹ کرنا ہوتا ہے, صرف 20% آپ لوکل مارکیٹ میں بیچ سکتے ہیں. 22 ہمارے پاس اس وقت اسپیشل اکنامک زون ہیں جن کی 10 سال کی ٹیکس ہالیڈے ہے, اور ڈیوٹیز اینڈ ٹیکسز بوتھ, اور آپ پلانٹ اور مشینری بھی بغیر کوئی ڈیوٹی پے کیے لا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس انڈسٹریل اسٹیٹس ہیں. ہر پروونس نے اپنی انڈسٹریل اسٹیٹس بنائی ہوئی ہیں جس میں کہ وہ انفراسٹرکچر بنا کے دیتے ہیں, کوئی اس میں ٹیکس ایگزیمپشنز نہیں ہیں, مگر ویسے آپ کو بجلی, گیس اور سڑکوں کی سہولت ہے. جو ہمارا اسپیشل اکنامک زونز ہیں یہ ایک دم سے بہت پک اپ کر رہے ہیں. سی پیک کے انڈر بھی اس وقت 4 اکنامک زونز آپریشنل ہیں, اور ہم چائنیز کو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی کمپنیز ادھر لے کے آئیں, لیکن وہ صرف چائنا تک ریسٹرکٹیڈ نہیں ہے, کوئی بھی ادھر آ سکتا ہے. اٹس فار ایوری ون, بلکہ تھرڈ پارٹی پارٹیسپیشن تو چائنیز گورنمنٹ خود بھی بہت انکریج کر رہی ہے. تو ون ونڈو ان دا شیپ آف ایک ہم نے آئی ٹی سلوشن ایسا بنایا ہے کہ سب سروسز کو آن لائن انٹیگریٹ کر دیے. یہ اب اپنے فائنل مراحل میں ہے پروسیس, تو یہ ایک بہت بڑی انٹرنیشنل انویسٹرز کے لیے فیسیلیٹیشن کا کام کرے گا. So it means you are going to start up this project for the plug and play. جی Definitely, جیسے مس فہرینہ مظہر نے جو بتایا ہمیں کہ پلگ اینڈ پلے یہ اگر پاکستان میں شروع ہوتا ہے تو یہ ڈائریکٹلی چھوٹے انڈسٹریلسٹ کو, چھوٹے انویسٹر کو پاکستان میں کاٹیج سائز کی انڈسٹری میں بہت بڑا ایک کردار ہوگا جو کہ پلے کیا جائے گا.
मैडम आप क्या समझती हैं कि जैसे सी पैक का एक पोर्टफोलियो है, उसमें गवर्नमेंट अब एक सेकंड फेज में जा रही है जिसे B2B कहा जा रहा है, और जॉइंट वेंचर्स की एक है जिसमें सबसे ज़्यादा किरदार स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स का है. हाउ यू टेक दिस मैटर? देखिए, जो सीपैक का लॉन्ग टर्म प्लान है जो 2030 तक है, ये इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन पे है। और चाइनीज़ गवर्नमेंट ने हमें बारहा ये मैसेज दिया कि ये आप जितनी हमें हमारे इन्वेस्टर्स को फैसिलिटेट करेंगे उतना ये उधर आ जाएंगे, और ये B2B ज़्यादा इसमें इन्वॉल्वमेंट होगी। हाँ, हम ज़रूर देखिए, जो प्रोजेक्ट सीपैक में आ जाते हैं उन कंपनीज़ को अपनी गवर्नमेंट की तरफ से कंसेशनल लोन्स मिलते हैं, तो इसलिए लोगों का दिल होता है कि वो सारे प्रोजेक्ट सीपैक में आ जाएं। मगर अब सीपैक में बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट उसका लीड है, इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन का चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट उसका कन्वीनर है पाकिस्तान की साइड से, और चाइना की साइड से NDRC हमारा काउंटर पार्ट है। तो इसमें हमने एक पाकिस्तान चाइना बिजनेस एंड इन्वेस्टमेंट फोरम बनाया है। FCI एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें 40 चाइनीज़ कंपनीज रजिस्टर्ड हैं। उनके साथ हमारी गवर्नमेंट इधर से रज़ाक दाऊद साहब लीड करेंगे, चाइना की साइड से उनके एम्बेसडर लीड करेंगे। ये एक ऐसा फोरम है जिसमें जो एग्जिस्टिंग कंपनीज़ हैं वो आएंगी, अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगी, किसी को कोई प्रॉब्लम है तो वो भी हमें बताएंगे। और हम ये समझते हैं कि अगर हम उनको फैसिलिटेट करने में कामयाब हो गए तो दैट विल बी अ गुड मैसेज टू अदर चाइनीज़ कंपनीज़, और इसी तरह वो भी इसको लेके आएंगे। हमने एक जॉइंट वेंचर पोर्टल बनाया है जिसमें चाइना की साइड से NDRC अपनी कंपनीज डाल रहा है और बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट अपनी साइड से कंपनीज जो कि SECP के साथ रजिस्टर्ड हों वो उसमें डाल रहा है, और ये लोग B2B जॉइंट वेंचर्स कर सकते हैं। आप अपने प्रोजेक्ट्स के छोटे मोटे डिटेल्स उसमें डालते हैं और फिर द कंपनीज गेट इन टच विद यू इंडिपेंडेंटली। इसमें गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं होती, और आपको एक अपॉर्चुनिटी, हम एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहे हैं जिसमें आप जॉइंट वेंचर्स कर सकते हैं। इसे कहा जाता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। जैसे मैडम ने फरमाया कि जी चाइना साइड से NDRC और पाकिस्तान साइड से बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट, इन दोनों ने एक ब्रिज बनाया है और SCCP के ज़रिए उसे एक प्लेटफॉर्म पे लेके आए हैं। बहुत से लोग चाहते हैं कि जी हमें मिले, अपॉर्चुनिटी मिले, जॉइंट वेंचर की अपॉर्चुनिटी मिले, यहाँ से एक्सपोर्ट की अपॉर्चुनिटी मिले, लेकिन वो कैसे मिलेगी? ये वो ब्रिज है जो मैडम ने अभी बताया। अगर हम उसे फॉलो करेंगे डेफिनेटली वी विल गेट अ वेरी गुड बेनिफिट आउट ऑफ इट। मैडम, मैंने जैसे बहुत सारे मुल्कों में मैंने ऑब्जर्व किया, और ख़ास तौर पे मैं चाइना का जिक्र इसलिए करूँगा कि वो एक रोल मॉडल है इस वक्त हमारे पास। वहाँ पे मैंने देखा है कि बहुत सारी ऐसी इंडस्ट्रीज़ जो कि मुल्क के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं और जो उनके रेवेन्यू को जनरेट कर सकती हैं, कई टाइम तक बढ़ा सकती हैं, उन्हें ना सिर्फ वो लैंड फ्री ऑफ कॉस्ट देते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन में, बल्कि और भी डिफरेंट तरीक़ों से फैसिलिटेट करते हैं। या दूसरी सूरत वो ये रखते हैं कि डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट मींस इन द अकाउंट ऑफ द गवर्नमेंट। जैसे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में अगर कोई डायरेक्टली पेमेंट भेजता है कि जी हम पाकिस्तान में इतने पैसे डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में ले जाना चाहते हैं, तो पाकिस्तान गवर्नमेंट विल फैसिलिटेट देम। क्या कोई ऐसा वेन्यू है कि आप उन्हें कहें कि जी ठीक है, आप हमें $1 मिलियन पाकिस्तान के अकाउंट में अगर आता है तो हम आपको 1 एकड़ 2 एकड़ लैंड फ्री ऑफ कॉस्ट दे सकते हैं? या कोई ऐसी प्रोडक्ट है जिसकी पाकिस्तान को बहुत ज़रूरत है? आई कैन सेट अप मैनी एग्जांपल्स टू यू कि पाकिस्तान में अगर AC असेंबल होता है लेकिन उसका कंप्रेसर मैन्युफैक्चर नहीं होता, तो क्या हम किसी कंप्रेसर बनाने वाली कंपनी को फैसिलिटेट करके आएँ कि तुम यहाँ पे कंप्रेसर बनाओ, ताकि हमारा एक बहुत बड़ा रेवेन्यू जो फॉरेन एक्सचेंज है उसको हम रोक सकें, उसके आउटफ्लो को रोक सकें? देखिए, जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन एक्ट है वो बड़ा फ्लेक्सिबल है, चूँकि सूबे इंडिपेंडेंट है। मैंने पहले भी बताया कि 18th अमेंडमेंट, तो ये इकोनॉमिक जोन सूबों की बेसिकली मैंडेट बनती है। और ये SEZ एक्ट चूँकि फेडरल एक्ट है तो हम इसमें मतलब सिर्फ सुपरवाइजरी एक रोल रखते हैं, इससे ज़्यादा फेडरल गवर्नमेंट का रोल नहीं है। मगर एक्ट ये कहता है कि अगर कोई एडिशनल बेनिफिट कोई सूबा समझता है कि किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री को या पर्टिकुलर इकोनॉमिक जोन को देने की ज़रूरत है तो वो उसकी इजाज़त देता है। जो हमारा बोर्ड ऑफ अप्रूवल्स है उसको प्राइम मिनिस्टर हेड करते हैं, और ऐसी कोई भी अगर वो फैसिलिटी के लिए रिक्वेस्ट लेके आता है तो उसमें गुंजाइश है कि उसको देखा जा सके। पंजाब ने अब एक बहुत अच्छा मॉडल ये इंट्रोड्यूस कराया है कि ज़मीन ख़रीदने की बजाय लीज़ पे देने का मॉडल वो ला रहे हैं,
اور یہ 50 سال سے زیادہ 60 70 80 سال کی لیز ہوگی جس میں اپ فرنٹ پیمنٹ صرف 10% ہے اور ایزی انسٹالمنٹس میں باقی پیمنٹ another 10 years. یہ ہماری بات پنجاب گورنمنٹ سے ہوئی تھی کہ زمین کی قیمت اتنی بے بہا ہے کہ انویسٹر کے لیے جینوئن انویسٹر کے لیے پاسبل جینوئن نہیں ہے. انویسٹرز کے لیے آپ نے بہت یہ ایک ایسی چیز بتائی کہ جو ہمارے سننے والے جو گلوبل اکانومی کے ریگولر ویورز ہیں، جب بھی میڈم نے جیسے بتایا کہ آپ نے اکانومی کو فلوٹ کرنا ہے تو آپ اپنی لینڈ کو بیچیں نہیں بلکہ آپ اسے 50 60 70 سال کے لیے لیز پہ دے دیں. اور یہ لیز کا فارمیٹ ہی ہے جو اس وقت پوری دنیا میں چل رہا ہے. ہم آج بھی اس اونرشپ کے ایک فارمیٹ پہ بیٹھے ہیں جو کہ مجھے نہیں پتا اور کتنی دیر چلے گا. آپ نے بالکل صحیح فرمایا جی کہ ہمیں ان چیزوں کو لیز پہ دے دینا چاہیے. میڈم فلیکسیبل ہے لیکن بورڈ آف انویسٹمنٹ پاکستان از اے فیڈرل، اٹس اے ریگولیٹری اتھارٹی. ایم آئی رائٹ؟ نو، ہم کچھ ریگولیٹ نہیں کرتے. ہمارا اوور سینگ رول ہے. ہم جہاں پہ کوئی لگتا ہے ہمیں کوئی پالیسی انکنسسٹنسی ہے، جس طرح اب ہم کہتے ہیں کہ آپ پالیسیاں ایسی بنوائیں کہ آپ ان سیکٹرز میں انویسٹمنٹس لائیں جن سے ایکسپورٹ ہو سکے. آپ پالیسیاں جب ایسی بناتے ہیں، آپ انسینٹیوائز کرتے ہیں انویسٹمنٹ ان سیکٹرز میں جو کہ لوگ پیسے واپس لے جاتے ہیں، تو وہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کے علاوہ ہم اسپیشل اکنامک زونز کو ہم چاہتے ہیں کہ یہ پروپوگیٹ ہوں. ہم اس کے لیے ڈیسیجنز نہیں لیتے، ہم ریکمنڈیشنز دیتے ہیں. جی بالکل. آئی گیٹ ٹو نو، ماشاء اللہ بڑی اچھی انفارمیشن ملی. شاید میرے بھی علم میں بہت اضافہ ہو رہا ہے. بٹ وی ہیو ٹو گو فار اے شارٹ بریک. وی ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ٹو آور پروگرام گلوبل اکانومی. تھینک یو میڈم، آپ نے جو سجیشنز تھیں بڑی ورکیبل ہیں اور میرے علم میں بھی بہت سارا اضافہ ہوا. میڈم اسپیشل اکنامک زون جو اس وقت ان کا رول چل رہا ہے، بہت سارے لوگ پورٹل کو لے کے تھوڑی سی شکایت کر رہے ہیں. کیا یہ لا ڈٹرمنڈ نہیں ہے؟ اگر ڈٹرمنڈ ہے، کیونکہ میں جب دیکھتا ہوں، میں ذاتی طور پہ جا کے دیکھا ہے مختلف اکنامک زونز میں، تو ایک پیپر کوئی اور مانگ رہا ہوتا ہے اور وہی پیپر دوسرا نہیں مانگ رہا ہوتا. کوئی ایسا سیٹ فارمیٹ، کوئی ایسا سیٹ فارمولا یا ایک ایسا پیٹرن، ایک بینچ مارک کہ اس کو فالو کر کے یہ سارے ڈاکومنٹ ہمیں دے دیں اور اس کو سب فالو کر لیں. کیا اسے ہم ایز آف بزنس کہیں گے؟ دیکھیں، میری ریکویسٹ یہ ہوگی کہ آپ کسی کے پاس نہ جائیں. آپ اپنے گھر بیٹھ کے پورٹل کھولیں، اس میں آپ کو وہ جیسے گائیڈ کرتا جائے آپ اپنی اپلیکیشن فائل کرتے ہیں. یہ جو پرابلمز آتے ہیں نا، جب آپ خود جاتے ہیں ایک اکنامک زون، ایک پارٹی، دوسری پارٹی، تیسری پارٹی، ہم کچھ گارنٹی نہیں کر سکتے کہ کون لوگ بیٹھے ہیں، کن لوگوں سے آپ مل رہے ہیں، وہ آپ کو کس طرح سے ایڈوائز کر رہے ہیں. تو یہ آن لائن پورٹل کا مقصد ہی یہ ہے، وہ بہت یوزر فرینڈلی ہے. اور اس میں جیسے ہی آپ پورٹل کھولتے ہیں، آپ سے پرٹیکولرز مانگتے ہیں. اس کے بعد آپ کو 3 آپشنز دیتے ہیں کہ جی جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہے، اگر آپ نے فار انسٹنس 2 ایکڑ کا پلاٹ لینا ہے یا 10 ایکڑ کا پلاٹ لینا ہے، تو یہ اس وقت اویلیبل ہیں. ان میں سے آپ اپنی پرائرٹی 1 2 3 بتا دیں. اس کے بعد جیسے ہی آپ بھیجیں گے، 1 ہفتے کے اندر ایک کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے، کیونکہ کسی سنگل آدمی کو نہیں وہ رسپانسبلٹی دیتے. میڈم واٹ آئی گیٹ ٹو نو، آپ نے کہا 1 ہفتے میں میٹنگ ہوتی ہے. جی، اکارڈنگ ٹو مائی انفارمیشن کہ یہ میٹنگ بعض اوقات کئی مہینے ڈیلے ہو رہی ہے اور لوگ پریشان ہیں اس وجہ سے. تھوڑی سی پریشانی اس وجہ سے تھی کہ ابھی تک جو فیصلہ بات ہے ان کا بورڈ نہیں تھا. بہت عرصے سے سی ای او ایکٹنگ چارج پہ تھے، ان کا چیف فائنینشیل آفیسر نہیں ہے، ان کے پچھلے چیئرمین نے ریزائن کر دیا. ابھی نیا بورڈ نوٹیفائی ہوا ہے، تو وہ جو کمیٹی کی پوری کمپوزیشن ہے، اگر وہ پوری نہیں ہوئی، اس کی وجہ سے تھوڑا میرا خیال ہے ڈیلے ہوا ہے. بٹ اب چونکہ بورڈ ایگزسٹنگ ہے، ہاں جی، یہ اب نارمل ہو جائے گا. میں جب بھی ویب سائٹس پہ جاتا ہوں، میں پروونشل ویب سائٹس بھی دیکھتا ہوں، فیڈرل ویب سائٹ بھی دیکھتا ہوں، بورڈ آف انویسٹمنٹ کی. کیا ہم زیادہ سے زیادہ پرپوزل لا سکتے ہیں؟ اگر ایوریجلی میں دیکھوں تو مجھے لگتا ہے کہ جیسے پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ کمپیریٹیولی زیادہ پرپوزلس کے ساتھ آگے آ رہا ہوتا ہے. تو باقی ہمارے صوبے ہیں
मैं समझता हूँ केपी के हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट सूबा है बलूचिस्तान, जहाँ पे एक सी पैक का पूरा एक रूट गुजरना है, तो वहाँ से प्रपोजल्स कंपैरेटिवली कम आ रही है। नहीं, केपी से भी बहुत अच्छी प्रपोजल्स आ रही हैं। ऑनेस्टली मेरा तो ख्याल है कि पूरे प्रोविंसेस, सब प्रोविंसेस अपना रोल इसमें प्ले कर रहे हैं। जब हमारी ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग हुई थी तो कराची का वेटेज 65% था। That's और great. हमारी अगर ये अच्छी इम्प्रूवमेंट है तो इसमें कराची और सिंध गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा रोल प्ले किया तो हम यहाँ पहुँचे हैं। पंजाब का भी बहुत अच्छा रोल था। अब उनके देखा देखी केपी बहुत ज़्यादा इंसिस्ट कर रहा है कि वो सब रिफॉर्म्स जो कि आपने पंजाब और सिंध में करवाए हैं केपी में भी करवाएं, और ऑलमोस्ट 80% रिफॉर्म्स उन्होंने भी अडॉप्ट कर लिए हैं। मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं ये देखती हूँ कि मैं तो एक नेशनल लेवल पे काम करती हूँ और मुझे बहुत एक्टिव सपोर्ट चारों प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स की, बल्कि जीबी और एजेके ने भी हर तरह से सपोर्टिव वो करते हैं। क्योंकि देखिए हमारा मकसद किसी एक सूबे या एक इलाके का नहीं बल्कि पूरे मुल्क को, पूरा पाकिस्तान है, और हम कोशिश यही करते हैं। बल्कि जिस तरह अब ये सी पैक का जो हमने फ्रेमवर्क एग्रीमेंट अभी प्राइम मिनिस्टर की लास्ट विजिट में साइन किया है चाइना के साथ, तो उसमें वो पंजाब और केपी और सिंध का एसईजी जो है वो शामिल कर रहे थे, मगर बलूचिस्तान का नहीं कर रहे थे। लेकिन प्राइम मिनिस्टर की स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस थी कि हमारा बलूचिस्तान सबसे इम्पॉर्टेंट है। तो फाइनली उन्होंने एग्री किया और अब बलूचिस्तान में भी वो अपनी कंपनीज लाने के लिए तैयार हैं। तो मैं यही कहती हूँ कि देखिए इसमें पूरे मुल्क को एक रोल प्ले करना पड़ेगा, आपको भी, जर्नलिस्ट को भी अपना रोल प्ले करना है। मुझे बहुत दुख होता है, हमारे पास इतने टूरिज़म के सेक्टर में इन्वेस्टर्स आ रहे थे और वो जो मरी का एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंस था जो कि वंस इन अ वाइल कहीं भी हो सकता है। मतलब इसमें ठीक है थोड़े लोगों की नेग्लिजेंस थी, लेकिन जब वो इंटरनेशनली इतना ज़्यादा वो उसकी अनकॉल्ड फॉर पब्लिसिटी की गई तो बहुत लोग जो कि पाकिस्तान आते आते रुक गए। उन्होंने कहा ये तो सेफ ही नहीं है, यहाँ तो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के पास तो एक जैसे वज़ीर-ए-आज़म का एक खास फोकस है कि टू डेवलप टूरिज्म, और टूरिज्म में भी बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के पास एक बहुत बड़ा एरिया है। और ख़ास तौर पे मैं तो ये समझता हूँ कि किसी मुल्क की अगर रीढ़ की हड्डी ये आजकल के दौर में तो दैट इज़ अ बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट, जो आपको एडवाइस करता है, जो एम्फसाइज करता है कि आपने इस एरिया में इन्वेस्टमेंट करनी है, और फैसिलिटेट करता है। सबसे इम्पॉर्टेंट आपने टूरिज़म का जिक्र किया। टूरिज़म में मैं पहले भी ये बात अक्सर अपने प्रोग्राम में कहता हूँ, काश कि हम लोगों को पाकिस्तान का एक पॉजिटिव इमेज पास कर सकें, उन्हें ये बता सकें कि पाकिस्तान के लोग दे आर वेरी फ्रेंडली पीपल एंड दे आर वेरी कंसर्न फॉर द फॉरेनर्स टू कम ओवर टू पाकिस्तान टू हैव अ लुक, और पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल भी है। तो इसमें बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट को कोई ख़ास किरदार? देखिए आप दुबई का एक्सपो ले लें, दुबई एक्सपो में जो हमारा पवेलियन है इट इज़ द 4th मोस्ट विजिटेड पवेलियन, और मतलब बाय एनी स्टैंडर्ड्स वो आई थिंक के आउट क्लास एक पवेलियन बनाया है जो कि प्राइवेट सेक्टर ने बनाया है। तो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का उधर एक परमानेंट स्टॉल है। हमने इन्वेस्टमेंट्स अट्रैक्ट करने के लिए अपनी वीडियोस, अपने ब्रोशर्स, अपनी वेबसाइट्स सब कुछ डिस्प्लेड है और मैसिव इंटरेस्ट आया है। हमने कोई आई थिंक कोई 50 से ऊपर हमारे पास इन्वेस्टर्स आए हैं जो कि सिर्फ हमारा पवेलियन विज़िट करने के बाद उधर जो वो 7 मिनट्स की 7 वीडियोस चलती हैं और जिस तरह से वो आपका कल्चर और नेचर और डिफरेंट पोटेंशियल हंटिंग का कह लें, टूरिस्ट को लेके जाएं। लोग मुझे कहते हैं कि आप इधर ट्रेन क्यों नहीं चलाते अगर आपके बंद हो जाते हैं माउंटेन्स सर्दियों में और उधर जाने की एक्सेस की प्रॉब्लम है। एक हमारे पास स्विस कंपनी आई है जो कि अपने रेलवे ट्रैक का प्रोजेक्ट लेके इधर आना चाहती है, जैसा कि स्विट्जरलैंड में है। तो बिल्कुल तो वो मतलब बहुत अच्छे आइडियाज़ हैं। बस मैं अब यही चाहती हूँ एक चीज़ आगे चलती है फिर कोई ऐसा इशू हो जाता है थोड़ा सा फिर हमें ब्रेक लग जाती है। अल्लाह करे ये मोमेंटम चलता रहे और जो एक्सपो की तरफ से हमें इतना ज़्यादा पॉजिटिव हमारी कंट्री का इमेज बना है तो वो आगे और बढ़े। जी Madam Farina Mazhar, there is a lot to talk with you. I hope we can have another meeting because the time is just always very limited. We got very important discussion and
always the Board of Investment and the Government of Pakistan, it is from the Prime Minister office, they always want to welcome you, they always want to welcome the foreign investors in all area, including culture and tourism and industry. Thank you very much for staying with us. See you in next week.